जिन्नाती खूबसूरती, बला की खूबसूरती, नज़र ही ना हटे। उसने अपना हाथ मेरे कंधे पर रख दिया। मैं मुस्कुरा पड़ा। हैज़ा, मैंने कहा और उसका हाथ हटा दिया कंधे से। माना मैं आदमजात हूँ, माना मैं कच्चा भी हूँ, मैंने उससे कहा। उसने फिर से हाथ रखने के लिए उठाया। मैंने बीच में ही पकड़ लिया उसे और उसने भींच दिया मेरा हाथ। लेकिन मैं यहाँ बहुत पक्का हूँ, मैंने उससे कहा और छुड़ा लिया हाथ अपना और बाहर से खनकती हुई हंसी गूंजी। मैंने बाहर देखा, फैज़ान के साथ स्वाति जा रही थी। अब तो वो जिन्नी जैसी लग रही थी, यानी कि जिन्नात की कबीले की ही लग रही थी। वैसी ही चाल ढाल, वैसी ही पोशाक और वैसी ही नकाब। वे एक दूसरे तंबू में चले गए थे। इतने में ही वो हैज़ा उठी और चली बाहर। मैं उस तंबू को देखे जा रहा था और तभी अशूफ़ा आई, मुझे देखा, मुस्कुराई और चली गई उसी तंबू में। फिर हैज़ा लौट आई। आकर उसने शरारत से मुझे बोला, आप और हाजिर का क्या संबंध है फिर? वो शरारत से बोली थी, होंठों पर बेहयाई का जामा पहन लिया था उसने। तब मैंने पूछा, क्या कहना चाहती हैं आप? तो वो कहने लगी, वो जायज़ है ना? तो मैंने कहा, हाँ, क्यों? तो उसने पूछा कि वो आतिश आप आदमजात? उसकी आंखों में अब कज़ा खेल उठी थी। मैंने कहा, हाँ इज़ा, सच है ये। तो वो कहने लगी, जायज़ है ना वो आपके लिए? वो भी तो एक आतिशज़ादी है। उसने पूछा तो मैंने कहा, मैंने निकाह नहीं किया है उससे। तो मैंने उसको कहा तो वो कहने लगी, बाकी सब कुछ? अब मैं बुरी तरह फंस चुका था क्योंकि मैंने वो सब कुछ किया था। क्या बोलूँ मैं, मेरी तो दुखती रग पकड़ ली थी उसने। उसने कहा फिर से, हाँ बाकी सब? उसने कहा कि जायज़ है या नहीं? बेहद ही कड़वा सवाल था उसका ये। मुंह कसेला हो गया था मेरा तो, और जवाब भी क्या देता। मेरे आगे एक बहुत बड़ी मुश्किल सवाल उसने रख दी थी। ये तो वही हालत थी कि हाथ सने थे घी में और मुंह भी सना था और तुर्रा ये दूं कि संभाल के रख रहा था मैं। तो सवाल ही ऐसा था, जवाब दूं तो क्या दूं? दोहराया सवाल उसने फिर से, है ना जायज़? जवाब नहीं है इसका मेरे पास, मैंने उससे कह दिया। तो वो कहने लगी, हमारे पास है इसका जवाब। मैं आया सख्ते में क्योंकि मुझे एकदम चौंका दिया था उसने। इसके पास कैसे इसका जवाब है? फंसा तो हुआ ही था मैं, थोड़ा और धसका नीचे। कुछ ना बोला मैं तो। उसने कहा, हम दें जवाब आपको? तो मैंने कहा, हाँ दो। तो वो कहने लगी, रजामंदी आप दोनों की थी? मैंने कहा, हाँ। जवाब तो यही था, दिमाग में कैसे नहीं आया। बेहद तेज तर्रार है ये तो। मान गया मैं उस हैज़ा को। कुछ और कहें? वो बोलने लगी। मैंने कहा, हाँ ज़रूर, स्वाति और फैज़ान में भी ऐसी कोई रजामंदी नहीं। वो बोली। तो मैंने कहा, क्या? ये क्या सुना मैंने? ऐसा कैसे मुमकिन है? मैं समझा नहीं। मैंने उससे बोला कि मैं समझा नहीं कुछ भी, आप समझाइए। ना आज तलक ना कभी भी उनमें ऐसी कोई रजामंदी ना हुई, ना होगी। फैज़ान भाई ऐसा कभी नहीं करेंगे। वो तो स्वाति को रूहानी मोहब्बत करते हैं, जिस्मानी नहीं। वो बोली। तो मैंने कहा, ओह फैज़ान, सलाम तेरी इस मोहब्बत को। मुझे तो मुरीद बना लिया था अब उसने अपना। हाँ अलीम साहब, ना आज तक हुआ और ना होगा। तभी अंदर आया वो, ये कहते हुए पिस्ते मेवे ले आया था संग में। हैज़ा उठ गई थी और बाहर चली गई थी। लीजिए खाइए, वो बोला और वो तश्तरी आगे सरकाते हुए कहने लगा, आलिम साहब लीजिए पिस्ते और मेवे खाइए। मैंने कहा, फैज़ान? उसने कहा, जी फरमाइए। मैंने उससे कहा, अगर सुरभि ने कहा तो? उससे पूछा था मैंने। तो फैज़ान कहने लगा, हम मना कर देंगे। झगड़ा किया तो? झगड़ा उठा लेंगे हम। वो बोला, कभी बात ना की तो? उनका दीदार ही काफ़ी है हमारे लिए, फैज़ान कहने लगा। और अगर वो रोने लगी तो? मैंने उससे जब ये पूछा तो उसने कहा, हम रोने नहीं देंगे उनको। तो ये तो असरात हुए ना, मैंने उससे कहा। उसने कहा, नहीं, मोहब्बत। मेरे हर सवाल का जवाब था उसके पास। सच कहता हूँ दोस्तों, मैंने ऐसा जिन्नात कभी नहीं देखा। इतना सुलझा हुआ, समझदार, गुस्सा तो नाम को नहीं, अक्लमंद, नेक और वफादार। उसने पिस्ते उठाए, छीले और मुझे दिए। मैंने वो खाए पिस्ते। मैंने उससे पूछा, ये जगह कौन सी है फैज़ान? शखरिज, हमारा बचपन यहीं बीता है, वो बोला। इसीलिए आप जुड़े हैं यहाँ से, मैंने उससे कहा। तो उसने कहा, हाँ, और छिले हुए और पिस्ते दे दिए उसने। और कौन कौन है घर में? मैंने उससे पूछा। तो फैज़ान कहने लगा, जी अम्मी हैं, अब्बू भी हैं, एक बड़े भाई हैं, सब गांव में रहते हैं, और 2 ये बहनें। वो बोला मेरे घुटने से एक छिलका उठाते हुए जवाब दे रहा था मुझे। मैंने उससे पूछा, एक बात पूछूं फैज़ान? उसने कहा, जी आलिम साहब पूछिए। ऐसा जुल्म ना करें आप हमसे इजाज़त मांगें तो लानत है हमारी ज़ात पर। फैज़ान ने कहा, आप हुक्म करें। वो बोला। मैं मुस्कुरा पड़ा। कितना सलीकेमंद है फैज़ान, कुछ कहने का मौका ही नहीं देता। उसने कहा, जी पूछें। मैंने कहा, सच बताना। तो वो कहने लगा, आलिम साहब हम कभी भी झूठ नहीं बोलते हैं। तो मैंने उससे पूछा, अच्छा ये बताओ, स्वाति को तुमने पहली मर्तबा कहाँ देखा था और कब देखा था?
میں نے جیسے ہی پوچھا اس نے کہا آج سے 4 سال 5 مہینے اور 9 دن پہلے۔ وہ بولا ایک ایک دن گنتا آ رہا تھا وہ۔ میں تو حیران رہ گیا تھا یہ سن کر۔ میں نے پوچھا کہاں ملے؟ تو اس نے کہا ایک دیر سے آتے وقت۔ پھر میں نے اس سے پوچھا اچھا کہاں؟ اس نے کہا ایک دن میں نے اسے دیکھا، اس وقت اس کے ہاتھ میں ایک تھال تھا، کچھ کٹوریاں اور ایک چراغ روشن تھا، زلفیں کھلی تھی، گیلی شاید غسل کے بعد، سیدھے وہیں آ رہی تھی وہ بولا اور ایک ایک لمحہ یاد تھا اسے۔ اس نے وہ جگہ بھی بتائی، اس کا نام بھی۔ یہ جگہ دلی میں ہے، ایک بڑا سا مندر ہے وہاں۔ ان دنوں نوراترے چل رہے تھے، تبھی دیکھا تھا اس نے اسے پہلی مرتبہ۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ سواتی نے سفید کپڑے پہنے تھے، اس کے ساتھ اس کی امی جان اور کچھ لوگ بھی تھے۔ میں نے اس سے پوچھا آپ کہاں تھے اس وقت؟ تو اس نے کہا ہم اپنے ایک واقف کے ساتھ تھے، ہارون نام ہے ان کا، وہ وہیں رہتے ہیں۔ ہم انہیں دیکھ نیچے آئے، سامنے راستہ روکنے کی ہمت نہ تھی، ایک طرف کھڑے رہے اور ہم نے ان کے دیدار کیے پہلی مرتبہ۔ کھو گیا تھا وہ مجھے بتاتے بتاتے وہ پہلی ملاقات کی ساری لمحات، انہی چند لمحوں میں کھو گیا تھا وہ۔ دیدار محبوب تو ہوتا ہی ایسا ہے۔ میں نے پوچھا اس کے بعد کیا ہوا فیضان؟ تو اس نے کہا اس کے بعد روز دیدار کرتے ہم ان کا۔ وہ بولا ایک دن بھی بنا ناغا نہیں گیا تھا میں، اور روز دیدار کرنے جایا کرتا تھا سواتی کا۔ میرا تو دل ہی دھک کر بیٹھ گیا تھا۔ 4 سال روز دیدار، لیکن ایک مرتبہ بھی کوشش نہیں کی۔ چاہتا تو انسان بن مل لیتا، لیکن نہیں۔ اس نے کہا تھا کہ وہ فریب نہیں کرتا۔ دوستوں، میں نے جو بھی اس گھٹنا کے بارے میں آپ کو بتایا، یہ سب مجھے فیضان نے ہی بتایا ہے۔ کئی دوستوں نے لکھا کہ یہ جو گھٹنا ہے سوکشم پلوں کو بھی لیے ہوئے ہے۔ کارن یہی ہے یہ فیضان کے بتائے ہوئے لمحے ہیں جنہیں یہاں بتانے کی میں نے کوشش کی ہے، ماتر کوشش۔ فیضان کو ایک ایک لمحہ ایسے یاد ہے جیسے بس ابھی ہی یہ سب گزرے لمحے کی بات ہو۔ میں نے کہا فیضان؟ اس نے کہا جی۔ وہ غسل خانے میں رکھے پھول؟ میں نے اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگا اشوفا۔ اور وہ بیگ میں رکھا بڑا گلاب کا پھول؟ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا اشوفا۔ اور میں نے پوچھا وہ ہر سنگار کے پھول؟ اس نے کہا حیضہ۔ وہ پانی، واٹر کولر؟ میں نے اس سے ساری باتیں پوچھی تو اس نے کہا حیضہ۔ وہ گاڑی میں دھواں؟ میں نے پوچھا تو اس نے کہا حمید نے کیا تھا وہ۔ اس لڑکے کی پٹائی؟ تو اس نے کہا حمید نے۔ اور وہ جو گھر میں آئے لوگ پٹ کے گئے؟ اس نے کہا وہ بھی حمید کا ہی کام تھا۔ سب بتا دیا تھا اس نے، ایک ایک لمحہ، سارے وجوہات، سارے کردار۔ میں نے سر ہلایا اپنا۔ اور آپ کب گئے؟ میں نے اس سے پوچھ لیا۔ چاند کا سندیسہ؟ وہ مسکرا کر بولا۔ تو میں نے کہا اچھا، چھت پر وہ مہک؟ تو وہ کہنے لگا ہاں وہ بھی میں ہی تھا۔ کہا میں نے اس سے کہ اس گاڑی کو اٹھا کے رکھا؟ بولا وہ کہ ہاں وہ پیڑ جو گرا تھا، اس نے کہا ہاں اس سے بھی میں نے ہی بچایا تھا۔ سواتی کے پتاجی کے پیسے وہ بھی میں نے ہی بچوائے تھے۔ میں نے کہا اور دیدار کہاں کرتے تھے؟ تو اس نے کہا راستے میں۔ وہ بولا اچھا آپ اور کچھ بھی پوچھنا چاہیں گے کیا؟ تو میں نے اس سے کہا ہاں اس کے بعد کیا ہوا؟ میں نے پوچھا تو اس نے کہا جتنا دیکھا کرتے تھے اتنی تڑپ اٹھتی۔ وہ بولا سچ ہی کہا اس نے، کیونکہ ہم دیدار کر لوٹ آتے تھے۔ وہ اپنی محبت کا ایک ایک لمحہ کیپچر کر کے بیٹھا ہوا تھا اور ایک ایک لمحہ مجھے بتایا جا رہا تھا، اور میں یہی سوچ رہا تھا کہ یہ جنات ہے یا پھر کوئی نیک فرشتہ، کیونکہ اس کے اندر سارے گن فرشتوں والے تھے۔ اتنا سلجھا ہوا، اتنا سمجھدار، اتنا نیک دل اور اتنی سچی محبت کرنے والا آج انسان نہیں ملتا، اور یہ تو پھر بھی جنات تھا۔ اس کا ایک اسٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔ دوستوں، اگر آپ بھی اپنی زندگی کی کوئی سچی کہانی یا سچی گھٹنا ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سٹوری بھی مائی اسٹوری بک چینل سے شیئر ہو، تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنی سٹوری وہاں پر ہمیں بتا سکتے ہیں۔